मसीह में आप सबों की सलामती हो। खुदावंद यीशु मसीह के पाक कादिर और जलाली नाम में आप सबको खुश आमदीद। आज की दुआ शुरू करने से पहले मैं आपसे एक अहम बात कहना चाहता हूँ। शैतान हर मुमकिन कोशिश करता है कि आप खुदा के वादों से दूर रहें, क्योंकि वो नहीं चाहता कि आपकी ज़िंदगी के बंद दरवाजे खुलें। शायद इसीलिए आपके दिल में ख्याल आए कि ये वीडियो बाद में देख लूं या अभी बंद कर दूं, लेकिन मैं आपसे दरख्वास्त करता हूं, आज ऐसा ना कीजिए। ईमान के साथ आखिर तक साथ रहिए, क्योंकि आज हम खुदा के जिंदा कलाम के मुताबिक दुआ करेंगे। हो सकता है आपकी ज़िंदगी में रोज़गार, कारोबार, शादी, सेहत, कर्ज, तालीम या किसी और बरकत का दरवाज़ा बंद हो। शायद आपने बहुत दुआएं की हैं, बहुत इंतज़ार किया है और आपका दिल थक चुका है, लेकिन आज अपने ईमान को मजबूत कीजिए, क्योंकि हमारा खुदा आज भी वही खुदा है जो बंद दरवाजे खोलता है और वहाँ रास्ता बनाता है जहाँ इंसान को कोई रास्ता दिखाई नहीं देता। याद रखिए, हमारा खुदा वही खुदा है जिसने अपने लोगों के लिए बहरे कुलजम को दो हिस्सों में कर दिया और वहाँ रास्ता बनाया जहाँ कोई रास्ता नजर नहीं आता था। अगर खुदा उस वक्त अपने लोगों के लिए रास्ता बना सकता था, तो आज भी वो आपकी जिंदगी में अपनी कुदरत जाहिर कर सकता है। वो आपके लिए नए मौके पैदा कर सकता है, आपकी रुकावटें दूर कर सकता है और अपनी कामिल मर्जी के मुताबिक आपके लिए बंद दरवाजे खोल सकता है। इसलिए अपने दिल को खुदावंद के हजूर खोल दीजिए, अपनी हर फिक्र उसके सपुर्द कर दीजिए और पूरे ईमान के साथ इस दुआ में शामिल हो जाइए। ए आसमानी बाप, हम तेरे हजूर फरोतनी, ईमान और उम्मीद के साथ हाजिर होते हैं। तू वो खुदा है जो नामुमकिन को मुमकिन बनाता है, अंधेरी रात में रोशनी पैदा करता है और उन दरवाज़ों को भी खोल देता है जिन्हें दुनिया हमेशा के लिए बंद समझ लेती है। ए खुदावन, आज हम अपने दिल, अपनी ज़िंदगी, अपने ख़ानदान, अपने मुस्तकबिल और अपनी तमाम परेशानियों को तेरे कादिर हाथों में सौंपते हैं, क्योंकि हमें यकीन है कि तेरे लिए कोई काम मुश्किल नहीं। ए मेहरबान बाप, अगर इस वक्त कोई भाई या बहन ये दुआ सुन रहा है और उसकी ज़िंदगी में मायूसी ने डेरे डाल दिए हैं, अगर वो रोज़गार, कारोबार, तालीम, शादी, खिदमत, सेहत या किसी और ज़रूरत के लिए बरसों से इंतज़ार कर रहा है, तो आज अपने फजल से उसकी तरफ निगाह कर, उसके आंसुओं को देख, उसकी खामोश दुआओं को सुन और अपनी कुदरत से वो दरवाजे खोल दे जिन्हें कोई इंसान नहीं खोल सका। ए खुदावन, तेरा पाक कलाम फरमाता है, मुकाशवा 3 बाब 8वीं आयत, देख मैंने तेरे सामने एक दरवाज़ा खोल रखा है, कोई उसे बंद नहीं कर सकता। ए बाप, हम इस वादे को ईमान के साथ कबूल करते हैं। हमें यकीन है कि जब तू रास्ता बनाता है तो कोई उसे रोक नहीं सकता, और जब तू बरकत देता है तो कोई उसे छीन नहीं सकता। ए खुदा, आज उन लोगों को नई उम्मीद अता कर जो थक चुके हैं। उनके दिलों से खौफ, बेचैनी, नाउमीदी और मायूसी को दूर कर दे। उन्हें अपने पाक रूह से भर दे, ताकि वो हालात को नहीं बल्कि तेरे वादों को देखें। तेरा पाक कलाम फरमाता है, ज़बूर 23 पहली आयत, खुदावन मेरा चुपान है, मुझे कमी ना होगी। ए खुदावन, अगर किसी घर में रिज़्क़ की कमी है, तू अपनी फरावानी से उस घर को भर दे। अगर कोई कर्ज के बोझ तले दबा हुआ है, तू उसे रहाई अता कर। अगर कोई मुलाजमत की तलाश में है, तो उसके लिए ऐसा दरवाज़ा खोल जिसे कोई बंद ना कर सके। अगर किसी का कारोबार रुका हुआ है, तो उसमें नई बरकत और नई तरक्की अता फरमा। एक कादर मुतली खुदा, हमें अपनी मर्जी के मुताबिक चलना सिखा। जहां हमने जल्दबाजी की, हमें हिकमत अता कर। जहां हमने कमज़ोर ईमान का मुजाहरा किया, वहां हमें मजबूत बना। जहां हम गिर गए, हमें वहां दोबारा खड़ा कर, क्योंकि हमारी उम्मीद इंसानों में नहीं बल्कि सिर्फ तुझ में है। तेरा पाक कलाम फरमाता है, इमसाल 3 बाब 5वीं और 6ठी आयत,
तमाम दिल से खुदावंद पर तवक्कल कर और अपनी समझ पर तकिया ना कर। अपनी सब राहों में उसे पहचान और वो तेरी रहनुमाई करेगा। ए आसमानी बाप, आज हम अपने हर मंसूबे को तेरे हवाले करते हैं। अगर कोई दरवाज़ा हमारी भलाई के लिए बंद है, तू हमें सब्र अता कर, और अगर कोई दरवाज़ा तेरे जलाल के लिए खुलना चाहे तो उसे अपनी कुदरत से अभी खोल दे। ए खुदावन, आज हम हर खौफ के खिलाफ तेरे नाम में खड़े होते हैं। हम हर मायूसी को रद्द करते हैं। हम हर उस आवाज़ को खामोश करते हैं जो हमें ये कहती है कि अब कुछ नहीं बदल सकता। हम ईमान से इकरार करते हैं कि हमारा खुदा जिंदा है, वो आज भी मोजज़े करता है, वो अपने वक्त पर हर अच्छा दरवाज़ा खोलता है। ऐ यीशु, अपनी हजूरी से हर सुनने वाले के दिल को भर दे और उन्हें ऐसा इत्मीनान अता फरमा जो दुनिया नहीं दे सकती। उन्हें यकीन अता कर कि तू उनके साथ है, उन्हें कभी नहीं छोड़ेगा और उनकी हर ज़रूरत को अपने जलाल की दौलत के मुताबिक पूरा करेगा। ए खुदावन यीशु, अगर किसी के सामने रोजगार के दरवाजे बंद हैं, तू आज अपनी कुदरत से उन्हें खोल दे। अगर किसी का कारोबार मसलसल नुकसान में है, तू उस पर अपनी बरकत की बारिश बरसा। अगर कोई अपने खानदान की ज़रूरियात पूरी करने से आजिज हो चुका है, तू उसे ऐसी राहें दिखा जिनका उसने कभी तसव्वुर भी ना किया हो। तेरा पाक कलाम फरमाता है, फिलिपियों 4 बाब 19वीं आयत, मेरा खुदा अपनी दौलत के मुआफिक जलाल से मसीह यस्सु में तुम्हारी हर एक एहतियाज रफा करेगा। ए बाप, हम इस वादे को ईमान के साथ कबूल करते हैं। तू हमारी हर ज़रूरत से वाकिफ़ है। हमें उन नेमतों से सरफराज कर जो तेरी मर्जी के मुताबिक हों, और हमें ऐसा दिल अता फरमा जो हर हाल में तेरा शुक्र अदा करे। ए मेहरबान खुदा, आज उन घरों में अपना सुलह और सलामती का रूह नाजिल कर जहाँ लड़ाइयाँ, गलत फहमियाँ और टूटे हुए रिश्ते हैं। मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत को ताज़ा कर। वालिदैन और औलाद के दिलों को एक दूसरे के करीब ला और हर उस घर को अपनी हजूरी से भर दे जहाँ बेचैनी ने जगह बना ली है। ए खुदावन, आसमानी सलामती हर सुनने वाले के दिल, घर और ख़ानदान पर नाजिल फरमा। ए कादर मुतलिक, जो लोग बीमारी, कमज़ोरी या दर्द में मुब्तला हैं, उन पर अपना शिफा देने वाला हाथ रख। उन्हें जिस्मानी, ज़हनी और रूहानी ताजगी अता फरमा। जहाँ डॉक्टर मायूस हो गए हैं, वहाँ अपनी कुदरत जाहिर कर, क्योंकि हमारे लिए नहीं बल्कि तेरे लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं। खरूज 15वां बाब 26वीं आयत, मैं खुदावन तेरा शिफा देने वाला हूँ। ऐ यीशु, हर बीमार को हौसला दे, हर कमज़ोर को कुव्वत दे और हर गमज़दा दिल को अपनी हजूरी से भर दे। ए आसमानी बाप, हमें सिर्फ बरकतें ही ना दे बल्कि ऐसी हिकमत भी अता फरमा जो हम उन बरकतों को तेरी मर्जी के मुताबिक इस्तेमाल करें। हमें दयानतदार, रहमदिल, सखी और वफादार बनाए रख। हमारी ज़बान को बरकत का वसीला बना। हमारे हाथों को खिदमत के लिए इस्तेमाल कर और हमारी ज़िंदगी को अपने जलाल का आईना बना दे। तेरा कलाम फरमाता है, याकूब 1 बाब 5वीं आयत, अगर तुम में किसी को हिकमत की कमी हो तो खुदा से मांगे जो सबको फ्याजी से देता है और मलामत नहीं करता, तो उसे दी जाएगी। ए बाप, हमें सही फैसले करने की हिकमत अता फरमा। हमें उन दरवाज़ों की तरफ ले चल जो तूने हमारे लिए तैयार किए हैं। यसाया 22वां बाब 22वीं आयत में लिखा है, मैं दाऊद के घर की कुंजी उसके कंधे पर रखूंगा। वो खोलेगा तो कोई बंद ना करेगा और वो बंद करेगा तो कोई ना खोलेगा। ए आसमानी बाप, आज हम तेरे इस मुकद्दस वादे को ईमान के साथ कबूल करते हैं।
ہم یقین رکھتے ہیں کہ تو ہی وہ خدا ہے جو بند دروازوں کو کھولتا ہے اور کوئی انہیں بند نہیں کر سکتا۔ اے خداوند، جو بھی بہن یا بھائی اس دعا کو سن رہا ہے، اس کی زندگی میں جو دروازے بند ہیں تو اپنی قدرت سے انہیں کھول دے۔ ہر رکاوٹ کو دور کر، ہر ناممکن کو ممکن بنا، اور ہر سننے والے کو اپنے فضل اور رحمت کا تجربہ عطا فرما تاکہ تیرے نام کو جلال ملے۔ اگر آپ ایمان رکھتے ہیں کہ خداوند آج آپ کے بند دروازے کھول سکتا ہے تو ابھی دل سے آمین ضرور لکھیں اور پوری دعا آخر تک میرے ساتھ رہیے۔ مجھے یقین ہے کہ خداوند اپنے کلام کے مطابق آپ کی زندگی میں بھی راستہ بنائے گا۔ اے خداوند، تیرا پاک کلام فرماتا ہے، متی 7واں باب 7ویں آیت میں لکھا ہے، مانگو تو تمہیں دیا جائے گا، ڈھونڈو تو پاؤ گے، دروازہ کھٹکھٹاؤ تو تمہارے لیے کھولا جائے گا۔ اے آسمانی باپ، آج ہم ایمان کے ساتھ تیرے دروازے پر کھٹکھٹاتے ہیں۔ ہمیں یقین ہے کہ تو اپنے کلام کا وفادار خدا ہے۔ اے خداوند، اپنے فضل سے ہمارے لیے برکت، ہمارے لیے رحمت، روزگار، شفا، سلامتی اور کامیابی کے دروازے کھول دے۔ جہاں امید ختم ہو گئی ہے وہاں نئی امید عطا فرما، جہاں راستے بند ہیں وہاں اپنی قدرت سے نئی راہیں پیدا کر۔ اے یسوع، ہمیں اپنی حضوری میں داخل ہونے کی توفیق دے، ہمارے ایمان کو مضبوط کر اور اپنی مرضی کے مطابق ہماری ہر ضرورت کو پورا فرما تاکہ ہماری زندگی تیرے نام کے جلال کا باعث بنے۔ اے خداوند، آج ہم تیرے وعدوں پر مضبوطی سے قائم رہتے ہیں۔ ہم خوف کے بجائے ایمان کو، مایوسی کے بجائے امید کو اور شکست کے بجائے فتح کو چنتے ہیں یسوع کے نام میں، کیونکہ ہمیں یقین ہے کہ تو ہمارے آگے آگے چلنے والا خدا ہے۔ اے خدا، ہمیں اپنے پاک روح سے بھر دے اور ہمیں ایسا ایمان عطا فرما کہ ہم تیرے معجزات کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ ہم جانتے ہیں کہ تو صرف ہماری آواز نہیں سنتا بلکہ ہمارے دل کی ہر خاموش فریاد کو بھی جانتا ہے۔ اس لیے آج ہم اپنے سارے بوجھ تیرے قدموں میں رکھتے ہیں، کیونکہ تو ہمارا سہارا، ہماری پناہ اور ہماری امید ہے۔ پاک کلام میں لکھا ہے، متی 19واں باب 26ویں آیت، یسوع نے ان کی طرف دیکھ کر کہا، یہ انسانوں سے تو نہیں ہو سکتا مگر خدا سے سب کچھ ہو سکتا ہے۔ اے قادر مطلق خدا، ہم اس وعدے پر ایمان رکھتے ہیں، ہماری کمزوریوں پر نہیں بلکہ تیری قدرت پر ہمارا بھروسہ ہے۔ تو ہمارے آگے چل، ہمارے راستے سیدھے کر اور ہر ایک رکاوٹ کو دور کر اور ہر ایک بند دروازے کو کھول دے یسوع کے نام میں۔ اے مہربان باپ، ہمیں ایسا دل عطا فرما جو ہر حال میں تیرا شکر ادا کرے، جب برکت ملے تب بھی اور جب انتظار کرنا پڑے تب بھی ہمیں شکایت کرنے والے نہیں بلکہ ایمان رکھنے والے لوگ بنا۔ ہمیں سکھا کہ ہم تیرے وقت پر بھروسہ کریں، کیونکہ تیرا وقت ہمیشہ کامل ہوتا ہے۔ تیرا پاک کلام فرماتا ہے، رومیو 8واں باب 28ویں آیت، اور ہم کو معلوم ہے کہ سب چیزیں مل کر خدا سے محبت رکھنے والوں کے لیے بھلائی پیدا کرتی ہیں۔ اے باپ، اگر آج کسی کا دل ٹوٹا ہوا ہے تو اسے اپنے پاک روح کی تسلی عطا فرما۔ اگر کوئی تنہا ہے تو اسے اپنی حضوری کا احساس بخش۔ اگر کوئی خوف میں مبتلا ہے تو اسے دلیری عطا کر۔ اگر کوئی مستقبل کے بارے میں پریشان ہے تو اس کے دل میں یہ یقین پیدا کر کہ تو اس کے کل کا بھی خدا ہے۔ اے خداوند، آج ہم اپنے گھروں، اپنے بچوں، اپنے والدین، اپنے عزیزوں، اپنے کام، اپنی خدمت، اپنے کاروبار، اپنی تعلیم اور اپنی زندگی کے ہر ایک شعبے کو تیرے سپرد کرتے ہیں۔ اپنے فرشتوں کو ہمارے گرد مقرر فرما، ہمیں ہر برائی، ہر حادثے، ہر فریب اور ہر اس منصوبے سے محفوظ رکھ جو دشمن نے ہمارے خلاف بنایا ہے۔ تیرا پاک کلام فرماتا ہے، رومیو 8واں باب 31ویں آیت، اگر خدا ہماری طرف ہے تو کون ہمارا مخالف ہو سکتا ہے؟ اے آسمانی باپ،
آج ہم ایمان سے اعلان کرتے ہیں کہ تو ہمارے لیے راستہ بنا رہا ہے، بند دروازے کھول رہا ہے، نئی راہیں ظاہر ہو رہی ہیں، امید پھر سے زندہ ہو رہی ہے یسوع کے نام میں، اور تیرے فضل کا نیا دور ہماری زندگی میں شروع ہو رہا ہے یسوع کے نام میں۔ ہم اپنی آنکھوں سے تیرے معجزات دیکھیں گے یسوع کے نام میں، کیونکہ ہمارا بھروسہ تیرے زندہ کلام پر ہے۔ اے باپ، ہم اپنے دل کی گہرائیوں سے تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہماری فریاد سنی۔ ہمیں یقین ہے کہ اگرچہ ابھی سب کچھ ہماری آنکھوں کے سامنے نہیں آیا، لیکن تو ہمارے حق میں کام کر رہا ہے۔ ہمیں اپنے ایمان پر ثابت قدم رکھ تاکہ ہم کبھی نا امید نہ ہوں، بلکہ ہر روز تیرے وعدوں کے مطابق زندگی گزاریں۔ یہ سب کچھ ہم اپنے آسمانی باپ سے، اپنے خداوند اور نجات دہندہ یسوع مسیح کے قادر، مقدس اور جلالی نام میں مانگتے ہیں، آمین۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، اگر یہ دعا آپ کے لیے باعث سے برکت رہی تو کمنٹ میں ضرور آمین لکھیے گا، اور اگر آپ کی کوئی دعا یا درخواست ہے تو اپنا نام اور دعا یا درخواست کمنٹ میں ضرور لکھیں تاکہ ہم آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکیں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں تاکہ ہماری ویڈیوز وقت پر آپ لوگوں کے پاس پہنچ سکیں۔ خداوند آپ سبوں کو برکت دے، آمین۔